औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल वरनो 5वीं जमात के प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप ठीक होंगे, खुश होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सही सलामत होंगे। खुदा आपको सलामत रखे। बच्चों, आप अपनी बाहरिस्तानी उर्दू का सफ़े नंबर 81 निकालिए। हमारा मौजू है लद्दाख से एक खत, और आज हम इसका हिस्से दोम पढ़ने जा रहे हैं। पहले हिस्से में हमने पढ़ा कि लद्दाख में कौन कौन से खानकाहें हैं जिन्हें लद्दाखी लोग गुम्पा कहते हैं। वो हमने सबक में पढ़ा है, तो मुझे उम्मीद है कि आपने जहन में रखा होगा, याद होगा आपको। तो बच्चों, आज हम इस सबक के कुछ सवालात करेंगे। तो यहाँ एक सवाल है, दर्ज झेल जुमलों के सवाल बनाइए। यानी यहाँ कुछ जुमले दिए गए हैं, इनके हमें सवाल बनाने हैं। पहला जुमला है, लद्दाख के लोग खानकाहों को गुम्पा कहते हैं। शेई, ठिकसे और हेमस गुम्पा यहाँ के मशहूर गुम्पा हैं। बच्चों, आप अपनी कापी और कलम निकालिए। आप इन जुमलों के सवाल बनाइए। पहला है, लद्दाख के लोग खानकाहों को गुम्पा कहते हैं। शेई, ठिकसे और हेमस गुम्पा यहाँ के मशहूर गुम्पा हैं। इसका हम सवाल बनाएंगे, लद्दाख के लोग खानकाहों को क्या कहते हैं और यहाँ के मशहूर गुम्पे कौन कौन से हैं। यानी जो यहाँ ऊपर दिया है, शे गुम्पा, ठिकसे गुम्पा, ठिसके गुम्पा, हेमसे गुम्पा, यानी ये यहाँ के मशहूर गुम्पे हैं। शाबाश। फिर एक बार मैं दोहराऊंगी, लद्दाख के लोग खानकाहों को क्या कहते हैं और यहाँ के मशहूर गुम्पे कौन कौन से हैं। जो आपने लिखा कि शे गुम्पा, ठिसके गुम्पा और हेमस गुम्पा। फिर है दूसरा एक जुमला, शे में एक मस्जिद भी है जो शाही हमदान मीर सैयद अली हमदानी के नाम रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मंसूब है। शे में एक मस्जिद भी है जो शाही हमदान मीर सैयद अली हमदानी के साथ मंसूब है। बच्चों, इसका हम सवाल बनाएंगे, लद्दाख में शाही हमदान की मस्जिद कहाँ पर वाक़ा है। लद्दाख में शाही हमदान की मस्जिद कहाँ पर वाक़ा है। फिर है तीसरा जुमला, लद्दाख का सबसे बड़ा बुद्ध विहार हेमस गुम्पा है। ये लद्दाख से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर वाक़ा है। इसका सवाल आप बनाइए, लद्दाख का सबसे बड़ा गुम्पा कौन है और ये कहाँ पर वाक़ा है। लद्दाख का सबसे बड़ा बुद्ध विहार कौन है और ये कहाँ पर वाक़ा है। इसके बाद है बच्चों तीसरा सवाल, दोस्त के नाम एक खत में किसी मेले का मुख्तसर हाल लिखिए। यानी बच्चों, आप अपने दोस्त को चिट्ठी एक लिखनी है और उससे किसी ख़ास मेले का मुख्तसर हाल लिखना है। बच्चों, हम इसी के बारे में लिखेंगे। आप ख़त शुरू कीजिए दाएं से। पहले आप लिखिए, श्रीनगर 25 जुलाई 2020। प्यारे दोस्त अहमद, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। फिर बच्चों, आप उसके आगे लिखिए, उसके नीचे लिखिए, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। खुदा का फजल है मैं खैरियत से हूँ। तो बच्चों, इसके नीचे फिर आपको फिर शुरू करना है एक पैराग्राफ। हमारे गाँव के करीब हर साल अगस्त के महीने में मेला लगता है। इस साल भी यह मेला 10 अगस्त से शुरू होकर 12 अगस्त को ख़त्म हुआ।
میلے میں دور دور سے لوگ آئے ہوئے تھے، طرح طرح کی چیزیں دیکھنے کو ملیں۔ سیر و تفریح کے بہت سے ذرائع تھے اور کہیں پہ جھولا لگا ہوا تھا اور کہیں پہ کھلونے فروخت ہو رہے تھے۔ میں نے اپنے لیے اس میلے میں چند کتابیں اور ایک فٹ بال خریدا۔ چند گھنٹے گھوم پھر کر ہم واپس آ گئے۔ پیارے دوست، بقیہ ملاقات ہونے پر بات ہوگی، یعنی اس کے آگے اس کے علاوہ میں آپ سے ملاقات کے بعد ان باتوں پر میں آپ کے ساتھ تبادلہ خیال کروں گا۔ پھر یہاں پہ نیچے آپ کو لکھنا ہے اپنے امی اور ابو سے میرا سلام کہنا۔ پھر اس کے آگے تھوڑا نیچے لکھنا ہے تمہارا دوست۔ اس کے نیچے پھر لکھنا ہے آپ کو اپنا نام، جو آپ کا نام ہوگا بچوں۔ تو بچوں، یہ تھا ایک خط جو آپ نے اپنے دوست کو لکھا۔ آپ نے اس کو ایک میلے کا مختصر حال لکھا کہ ہمارے گاؤں میں کب میلہ لگتا ہے اور کب ختم ہوتا ہے۔ تو اس نے لکھا کہ میں نے میلے میں کیا کیا چیزیں دیکھی اور میلے میں میں نے وہاں سے کیا کیا خریدا۔ تو اس کے بعد وہ آپ اپنے دوست سے ملاقات کے بعد بات کرے گا۔ تو پیارے بچوں، آپ صفحہ نمبر 81 پر آئیے۔ یہاں ایک سوال ہے، صحیح جواب پر نشان لگائیے۔ یعنی اوپر کچھ جملے دیے گئے ہیں، ان کا جواب نیچے لکھا ہوا ہے، جو اس کا صحیح ہوگا اس پر ہمیں ٹک لگانا ہے۔ بدھ دھرم کی عبادت گاہ کو کہتے ہیں، نیچے لکھا ہے گمبا، گرجا، مندر۔ ان تین میں بچوں ایک پر ٹک لگانا ہے جو اس کے لیے ٹھیک ہوگا۔ یعنی جہاں بدھ مذہب کے لوگ عبادت کرتے ہیں اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ گمبا۔ آپ گمبا پر ٹک لگائیے۔ پھر ہے شیعہ میں مسجد منسوب ہے۔ شیعہ میں مسجد منسوب ہے۔ نیچے لکھا ہے حضرت شاہ ہمدان کے ساتھ حضرت نور الدین رشی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ۔ یعنی اس میں آپ کو صحیح چننا ہے، اسی پر ٹک لگانا ہے۔ اس سے آپ حضرت شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جو جملہ ہے اسی پر آپ ٹک لگائیے۔ لداخ کے گنبدوں کے کل سلسلے ہیں۔ یعنی اس کے بھی 3 جواب دیے گئے ہیں، آپ کو صحیح جواب پر ٹک لگانا ہے۔ 5، 7، 10۔ بچوں، ہمیں 7 پر ٹک لگانا ہے۔ تو اس کے بعد اور ایک جملہ ہے، تھنکا کیا ہے؟ تھنکا کیا ہے؟ جھنڈا، اشتہار ہے، تصویر ہے۔ بچوں، اس میں ہمیں جو جھنڈا لکھا ہے، جھنڈا ہے، اسی پر ہمیں ٹک لگانا ہے۔ تو بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، لداخ سے ایک خط، اس کا حصہ 2۔ تو بچوں، آپ نے اپنی کاپی پر لکھا ہوگا یہ ٹھیک طرح سے۔ آپ اس کو صحیح صحیح یاد کرنا اور اپنے ذہن میں رکھنا کہ جب اپنے دوست کو چٹھی لکھنی ہوتی ہے تو کس طرح شروع کرنا ہے، کیونکہ چٹھی لکھنے کے بہت سے طریقے ہیں۔ دوست کو لکھنے کا ایک طریقہ ہے، اپنے بڑوں کو اگر لکھنا ہوگا تو وہ بھی ایک الگ طریقہ ہے۔ اگر آپ کو ایک دن کی چھٹی کے لیے کبھی خط لکھنا ہوگا تو بھی وہ ایک طریقہ ہے۔ بچوں، براہ کرم یاد رکھنا یہ کہ کس طرح خط لکھنا ہوتا ہے اور جب دوست کو لکھنا تو کیسے شروع کرنا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح یہ سمجھا ہوگا۔ اس کے آگے کل پڑھیں گے۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔